बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आयशा इत्तिशाम और आपको खुशामदीद कहते हैं आज डिफेंस डे स्पेशल एपिसोड के साथ नूर खान एयरबेस से। नाज़रीन, अगर हम इस्लाम की तारीख़ पर नज़र दौड़ाएँ तो हमें पता चलेगा कि ख़वातीन जो हैं वो मुख्तलिफ़ महाज़ों पर किस तरीके से मर्दों के शाना बशाना बहादुरी और शुजात की दास्तानें रकम करती रही हैं। कहीं भी वो हमें किसी भी तौर मर्दों से पीछे खड़ी भी नज़र नहीं आती। आज जब हम नूर खान एयरबेस आए हैं तो हमने आज कोशिश की है कि हम इस पहलू को भी उजागर करें कि वतन के बेटे तो वतन की हिफाजत के लिए अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं, अपना किरदार अदा कर रहे हैं, वतन की बेटियां क्या कर रही हैं, एयरफोर्स के अंदर ख़वातीन का क्या किरदार है और कितने एहसन तरीके से वो ये किरदार निभा रही हैं। आज कोशिश करेंगे कि इस पहलू के ऊपर नज़र डालें, उनसे मिलें, उनसे बात करें। आज इसी चीज़ को हम हाईलाइट करेंगे, इसी चीज़ को हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि ख़वातीन जो हैं वो किसी से कम नहीं हैं। आइए आपको अंदर लिए चलते हैं और आगाज़ करते हैं प्रोग्राम का। तो इसी मुनासबत से मैं आगाज़ भी बिल्कुल एक फ़ीमेल स्क्वाड्रन लीडर हैं, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पायलट हैं और उन्हीं से मैं चाहूँगी कि आगाज़ भी उनसे करें क्योंकि हमारा आज फोकस जो है वो ख़वातीन के ऊपर है। तो सबसे पहले आपको उन्हीं से मिलवाते हैं। तो अभी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जी स्क्वाड्रन लीडर फ़ातिमा अली। हेलो फातिमा, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? इतनी ज़बरदस्त आप लग रही हैं ना, क्योंकि इससे पहले वो जो है जो मेल पायलट्स हैं वो इस तरह यूनिफॉर्म में तैयार खड़े मिलते थे, लेकिन आज हम ज़रा एक डिफरेंट एंगल दिखा रहे हैं जो कि कम टीवी पे नज़र आता है कि ख़वातीन पायलट्स जो हैं वो भी ज़बरदस्त किस्म का काम जो है वो कर रही हैं। अच्छा फातिमा, 41 स्क्वाड्रन में हम इस वक्त मौजूद हैं, मुझे कुछ बताइएगा, कुछ इंट्रोडक्शन इसका कि किस किस्म का काम होता है, क्या काम होता है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं आपकी स्क्वाड्रन के पास? एक्चुअली 41 स्क्वाड्रन जो है एयरफोर्स में लाइट कम्युनिकेशन एयरक्राफ्ट्स को देख रहा है और हमारी नॉर्मली जो फ्लाइट्स होती हैं वो इसी तरह शॉर्ट रूट एंड शॉर्ट फील्ड होती हैं। अच्छा, शॉर्ट फील्ड्स के ऊपर हमारे एयरक्राफ्ट्स ऑपरेट करते हैं एंड दे आर वीआईपी एयरक्राफ्ट्स। अच्छा ठीक है, तो बेसिकली ट्रांसपोर्टेशन का ही काम होता है या फिर कुछ और भी जिम्मेदारियां जो हैं वो इस स्क्वाड के पास होती हैं? एक्चुअली हमारे स्क्वाड्रन के पास सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, बाकी नूर खान में और स्क्वाड्रन हैं जिनके पास बाकी जिम्मेदारियां भी मौजूद हैं। अच्छा फातिमा, अब थोड़ी ज़रा पर्सनल लेवल पे भी बात कर लेते हैं ना, क्योंकि मुझे खुद ही बड़ी एक्साइटमेंट हो रही है आपको इस तरह से देख के। बड़ा ही रेयर एक चीज़ है कि कोई फीमेल जो है वो इस साइट पर आए। सबसे पहले तो आपको घर से मुखालफत होती है कि भाई तुम्हारी शादी करनी है और तुम किस तरफ चल पड़ी और इस तरह की कुछ चीज़ें, फिर और भी बहुत सारी चीज़ें इससे जुड़ी होती हैं। जिस तरह मैंने एक दफ़ा सुना था कि एयरफोर्स के अंदर फीमेल पायलट्स के हवाले से कुछ इस तरह की भी चीज़ है कि फिर वो मतलब एक बड़ी इन्वेस्टमेंट होती है एक पायलट के ऊपर। उसके बाद फिर जब आप शादी करते हैं उसके बाद फिर इन लॉस की मर्जी से सारी चीज़ें, और फिर बहुत सारी पायलट्स जो है छोड़ भी जाती हैं। तो ये एक बड़ा मुश्किल किस्म का जो है एक प्रोफेशन कहा जा सकता है, इसकी ट्रेनिंग्स बहुत ज़्यादा सख्त होती हैं। आप जब इस फील्ड में आई तो क्या मज़ाहमत का सामना करना पड़ा, घर की तरफ से कितना सपोर्ट था? शुरू से ही अल्हम्दुलिल्लाह घर की तरफ से बहुत ज़्यादा सपोर्ट थी। पेरेंट्स ने हमेशा सपोर्ट किया, फादर मदर दोनों ने, मेरी सिस्टर्स ने हमेशा सपोर्ट किया है मुझे इस चीज़ पे। और जहाँ तक शादी के बाद की बात है तो मेरे हस्बैंड भी एयरफोर्स में ही हैं, इन लॉज की तरफ से बहुत ज़्यादा सपोर्ट रही है, हस्बैंड की तरफ से बहुत ज़्यादा सपोर्ट है अभी भी, इवन आफ्टर 2 किड्स बहुत ज़्यादा सपोर्ट है। माशाल्लाह, यू आर रेयर केस। तो बहुत ज़्यादा, मतलब कभी ऐसा नहीं हुआ कि मुझे फ्लाइंग से ऑफ होना पड़ा हो फैमिली की वजह से। अच्छा, टिल द डेट, टिल नाउ आई एम फ्लाइंग एंड अल्हम्दुलिल्लाह कभी कोई दुश्वारी नहीं। अच्छा, फिर उसमें भी एयरफोर्स को चूज किया आपने जी, तो वो भी फिर इसका मतलब है कि फ्लाइंग में इंटरेस्ट होगा। तो कोई है बचपन की कोई याद के कोई इंस्पिरेशन जहाँ से फातिमा ने सोचा कि नहीं इसी तरफ जाना है, जहाज ही उड़ाना है? बस शुरू से जब बच्चा होश संभालता है उसको पहली बार एक वर्ड एम बताया जाता है कि व्हाट इज योर एम इन लाइफ। अच्छा, तो वो बच्चे चूज करते हैं, कोई डॉक्टर चूज करता है, कोई इंजीनियर चूज करता है। माई एम वॉज टू बिकम अ पायलट फ्रॉम द बिगिनिंग, मतलब शुरू से यही एम था। अच्छा, तो बस अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने उसमें कामयाबी दी। चलें, ज़बरदस्त। अच्छा फातिमा, आप तो काम कर ही रही हैं, मैंने ये सुना है कि इस स्क्वाड्रन के अंदर हर शोबे के अंदर ख़वातीन जो हैं वो काम कर रही हैं। क्या आपका परसेंटेज क्या है और माहौल कैसा रहता है जब ख़वातीन साथ मिलकर कदम से कदम मिलाकर चल रही होती हैं? हमारी एयरफोर्स में माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा अच्छी एक्सेप्टेबिलिटी है इस चीज़ को लेके कि ख़वातीन साथ काम कर रही हैं, कभी कोई फ़र्क महसूस नहीं हुआ। शुरू से जब रिसालपुर में हम ट्रेनिंग के लिए रिपोर्ट करते हैं उस टाइम से लेके इस टाइम तक मुझे आज तक कभी महसूस नहीं हुआ कि
खातून होने की वजह से कोई आपको ज्यादा दुश्वारी का सामना करना पड़ा हो या फिर कोई नेगेटिव रिएक्शन, कभी ऐसा मुझे महसूस नहीं हुआ। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम। थैंक यू जी, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच। बिल्कुल जी, हम पहुंच चुके हैं अब ऑफिसर कमांडिंग नंबर 41 स्क्वाड, विंग कमांडर आसिफ हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। सर आपका थोड़ा टाइम चाहिए होगा। बिल्कुल सर, सबसे पहले तो नूर खान एयरबेस पर हम हैं, तो सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगी कि किस तरीके से यहाँ पर ऑपरेशंस चलते हैं, कोई ख़ास जिम्मेदारी जो इस बेस के पास होती है और आप लोग किस तरीके से वर्किंग करते हैं? जी बिल्कुल, पहले तो बात यह है कि जो नूर खान एयर बेस है ये आपको पता होगा एयर मार्शल नूर खान के नाम पर है, और माशाल्लाह वो हमारे एक बहुत ज़्यादा काबिल ऑफिसर थे और ही वाज इंट्रेपिड सोल्जर एंड वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर, और उनके नाम पे ये इस बेस का नाम रखा गया है। दूसरी बात जो आपका सवाल है यहाँ पे किस किस्म के ऑपरेशंस होते हैं, यहाँ पे ऑपरेशंस आप ये कह सकती हैं जो जंग स्टार्ट होती है वो यहाँ से स्टार्ट होती है। जो ही जंग का हमें पता चलता है, हम लोगों का काम है कि जो फाइटर बेसिस हैं, जो जहाज हैं, जो इक्विपमेंट हैं, जो लोग हैं, जहाँ पे कहीं पे पहुँचाने होते हैं आगे फॉरवर्ड बेसिस पे, वो हम यहाँ से लेके जाते हैं। यानी पहला अलर्ट आपको आता है? पहला अलर्ट सबसे पहले हमें आता है। अच्छा। और हम वी आर द फर्स्ट वन टू गो इनटू वॉर, अच्छा, एंड वी आर द लास्ट वन हु लीव द वॉर। अच्छा, 6 सितंबर का मौका है, जज्बात जो हैं वो कभी भी कम नहीं होते वतन के लिए, और माशाल्लाह यहाँ पर इन एयर बेसिस के ऊपर तो हर वक्त एक जोश और जज्बा जो है वो हमेशा लगा रहता है, बना रहता है। मैं जानना आपसे चाहूँगी कि जब डिफेंस डे आता है तो तब क्या एक जज्बा होता है और उसकी क्या खास तैयारी होती है और क्या जज्बात होते हैं, ज़रा ये हमें बताइएगा, क्योंकि पूरी कौम के अंदर भी वो नगमे, मिली नगमे सुन के डिफेंस डे को लेकर के जज्बात उभरते हैं, तो यहाँ पर क्या खास चीज़ होती है? जब 6 सितंबर का स्पेशली जब ओकेजन आता है, 14 अगस्त का ओकेजन आता है, 23 मार्च का ओकेजन आता है, तो ये हमारे अंदर एक नई एनर्जी जो है ना फूंक देता है, क्योंकि फिर हम याद करते हैं अपने जो हमारे पहले जो फाइटर पायलट्स गुजरे हैं। आपने नाम सुना होगा इमाम आलम, जिनका दुनिया में रिकॉर्ड है कि उन्होंने 5 जहाज जो है ना 1 मिनट में गिराए थे, और सरफराज रफीकी जिनकी लीडरशिप आपने पढ़ी होगी कि उन्होंने क्या मार का अंजाम दिया था। तो ये इनको हम याद करते हैं और एक दोबारा तवाना हो जाते हैं और एक नई एनर्जी के साथ हम थ्रू आउट ये जो ना फिर काम करना शुरू कर देते हैं। वन ऑफ द बेस्ट एयर फोर्स इन द वर्ल्ड, पाकिस्तान एयर फोर्स, और अब तो 27 फरवरी के वाक़े के बाद एक धाक वैसे ही बैठ चुकी है पूरी दुनिया के ऊपर कि किस तरीके से भारत को जो है वो नाक को चने चबवाए गए थे। मुझे बताइएगा कि अगर हम कंपैरिजन एक करें कि पाकिस्तान एयर फोर्स क्यों कहा जाता है कि ये बेस्ट एयर फोर्स है दुनिया में, क्या चीज़ें ऐसी खास हैं पाकिस्तान एयर फोर्स के पास जो उसे मुमताज़ बनाती हैं दीगर से? अच्छा, ये बात ये है कि 2 किस्म के फैक्टर होते हैं, एक होते हैं टेंजिबल फैक्टर, एक होते हैं इंटेंजिबल फैक्टर। टेंजिबल फैक्टर्स में मैं बात करूंगा जो मशीन आपके पास है, जो टेक्नोलॉजी आपके पास है, वो टेंजिबल फैक्टर्स में आता है, वो तो आप सेग्रीगेट कर सकते हैं। लेकिन दूसरी जो इंटेंजिबल फैक्टर है वो आपकी मोटिवेशन है, वो आपका लीडरशिप है, वो आपका टीम वर्क है। सही। वो जो दूसरा फैक्टर है उसमें हम बहुत मुमताज हैं। अच्छा। और हमारे जो एडवर्सरी हैं, ये जो दूसरा फैक्टर है इसका मुकाबला राफेल तैयारे भी नहीं कर सकते। राफेल तैयारे या जो मर्जी तैयारा आ जाए, वो उसका मुकाबला नहीं किया जाता। तो उस तरह जो दूसरे फैक्टर में हम बहुत ज्यादा ऊपर है। ठीक, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। विंग कमांडर आसिफ हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। और अभी तक हम खड़े हैं फ्लाइट सर्जन इंस्पेक्शन रूम के बाहर। मुझे ये बताया गया है कि ये एक जो जगह होती है डिस्पेंसरी की जगह आप कह लीजिए, क्योंकि यहाँ पर सर्जन्स बैठते हैं, फ्लाइट सर्जन्स बैठते हैं, और अगर टेक ऑफ जब आप फ्लाई करते हैं या टेक ऑफ करते हैं, कोई भी प्रॉब्लम पायलट के साथ जब होता है तो ये लोग जो हैं वो उसको डील करते हैं। मेरे साथ इस वक्त फ्लाइट सर्जन नरजिस मौजूद हैं, उनसे मैं जानूंगी कि क्या जिम्मेदारियां जो हैं वो यहाँ पर निभा रही हैं और किस तरीके की इमरजेंसीज होती हैं जिनको डील किया जाता है। बहुत शुक्रिया नरजिस वक्त देने के लिए।
مصروف آپ کا جاب ہے, پروفیشن ہے, آپ باہر آئی ہیں ہمیں ٹائم دینے کے لیے. مجھے یہ بتائیے گا کہ کس قسم کی ایمرجنسیز ہوتی ہیں ایکسپیکٹڈ جن کو آپ لوگ ڈیل کر رہے ہوتے ہیں؟ بیسکلی ہمارے پاس 2 قسم کی ایمرجنسیز ہوتی ہیں, ایک پائلٹ سے ریلیٹڈ, دوسری ایئر کرافٹ ریلیٹڈ. ایئر کرافٹ میں خدا نخواستہ اگر کوئی مینٹیننس ریلیٹڈ کوئی ایشو ہو گیا اور جہاز کو ایمرجنسی لینڈنگ پہ رن وے پہ اتارا گیا ہے تو وی آر دا فرسٹ ون ہو گو دیئر, اور وہاں سے ہم پیشنٹس یا پیسنجرز جو بھی ہیں ان کو ہم ایویکویٹ کر کے لاتے ہیں یہاں پہ. اور ڈپینڈنگ اپون دا کنڈیشن, اگر وہ انجرڈ ہیں یا کیجویلٹی اگر خدا نخواستہ ڈیتھ ہو گئی ہے تو پھر ہم اس کا اکارڈنگ بھی ہم وہ موو کرتے ہیں. سیکنڈلی پائلٹ ریلیٹڈ جتنے بھی ایئر کرو ہیں یہاں پہ ان کی مینٹل ہیلتھ پلس فزیکل ہیلتھ جتنی بھی ہے اس کے ساتھ ہم لوگ ڈیل کرتے ہیں. اچھا نرجس, مجھے یہ بتائیے گا کہ ورکنگ انوائرمنٹ یہاں پر کس قسم کا ہے؟ خواتین چونکہ شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں, کوئی پرابلمس تو نہیں اس طرح سے فیس کرنے پڑتے, یا چونکہ ایئر فورس جو ہے وہ جڑا ہوتا ہے نا کہ مطلب ایک بڑا خطروں سے کھیلنے والا ایک کام ہے, خواتین یہاں پر کام کر رہی ہیں تو ذرا تھوڑی نازک ہوتی ہیں, تھوڑی ذرا خطروں سے گھبراتی ہیں, تو یہاں کی خواتین کیسی ہیں, کیسا ورکنگ انوائرمنٹ ہے؟ ڈیفینیٹلی ہماری جاب بہت ڈیمانڈنگ ہے بیکاز ہم فورسز میں ہیں, اور فورسز کے اگر میں اپنے آپ کو کمپیئر کروں ود نارمل ڈاکٹرس تو ہماری جاب اینڈ نارمل ڈاکٹرس کی جاب از ڈفرینٹ ان اے سینس کہ ہم لوگ سارا ٹائم ہم انہی کے ساتھ فلائنگ میں انہی کے ساتھ رہتے ہیں, اور 24 آور فلائنگ ہوتی ہے. اور خدا نہ خواستہ اگر جیسے بارڈرز ہاٹ ہوتے ہیں تو مطلب ہمیں اس وقت کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ ADAs ہو جاتے ہیں, اور اس کے بعد ہم لوگ 24 آور میننگ یہاں پہ کرتے ہیں آفس میں. تھوڑا مشکل ہے بٹ ڈیفینیٹلی اٹس اے موٹیویشنل جاب اور ٹف جاب, مزہ آتا ہے کرنا میں, اور ایئر فورس ماشاء اللہ خیال بھی بہت رکھتے ہیں. تھینک یو سو مچ نرجس, آپ نے ہمیں اتنا ٹائم دیا اور ہمیں بتایا کہ آپ کس طریقے سے یہاں پر کام کر رہے ہوتے ہیں. مائی پلیئر اینڈ ہاؤ از سی ٹی واز فینٹاسٹک. اور ابھی اس وقت ہم موجود ہیں یہاں پر, اور بڑی زبردست قسم کا مومنٹ ہمیں مل گیا جس کو ابھی ہم کیپچر کریں گے اور آپ کو بھی دکھائیں گے. جب بھی آپ کسی بیس کو وزٹ کرتے ہیں ایئر فورس کی, تو آپ کی سب سے زیادہ کوشش ہوتی ہے کہ جہاز کو اڑتے ہوئے یعنی ٹیک آف یا لینڈنگ کرتے ہوئے آپ دیکھ لیں. تو یہ 2 پائلٹس جو ہیں یہ ابھی ٹیک آف کرنے والے ہیں, اور ان سے میں نے کچھ باتیں کرنی ہیں, اور وہ مومنٹ بھی آپ کو دکھائیں گے کہ کس طریقے سے تیاری ہوتی ہے اور کیا جوش و جذبہ ہوتا ہے کہ جب وہ کاکپٹ کے اندر داخل ہوتے ہیں اور پھر پوری تیاری کے ساتھ جو اڑنے کے لیے وہ تیار ہوتے ہیں. السلام علیکم جی, اسکواڈرن لیڈر کامران اور اسکواڈرن لیڈر فاطمہ علی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور کون اڑانے والا ہے ابھی جہاز کو؟ ہم دونوں مل کے فلائی کریں گے. اچھا زبردست, کیپٹن اینڈ شی از کو-پائلٹ. اچھا زبردست. یہ دیکھ کے آنکھوں کے لیے ایک اچھی سائٹ ہے کہ وہ جس طرح ہم محاورتاً تو کہتے ہیں نا کہ عورت اور مرد شانہ بشانہ کام کر رہے ہیں, تو یہاں پر ہمیں اس کی ایک زندہ مثال مل رہی ہے. اچھا کام مجھے بتائیے گا کہ کیسا ایکسپیرینس ہوتا ہے کو پائلٹ اگر فیمیل ہو؟ جیسے میم آپ نے کہا ہے کہ شانہ بشانہ کام کرتے ہیں تو کیسا فیل ہوتا ہے, تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دے آر ایکولی جسٹ لائک مین. ہمارے جو میل کو پائلٹس ہیں اور فیمیل کو پائلٹس, آئی کین ناٹ فائنڈ اینی ڈفرینس پروفیشنلی, نہ فلائنگ میں اور نہ اسپیشلی ان ایکیڈیمکس. ان سرٹن ویز لڑکیاں جو ہیں وہ لڑکوں سے زیادہ بہتر ہیں پڑھائی میں, اور ان فلائنگ آلسو وی آر ٹوٹلی کمفرٹیبل. تسلی اور حوصلہ بھی اچھا دیتی ہیں وہ کہ آپ کو دینا پڑتا ہے کہ مطلب اگر کوئی خطرے کی بات ہے تو وہ کہیں گے کہ اچھا کوئی بات نہیں, تسلی رکھو, حوصلہ رکھو. گھروں میں تو عموماً ہوتا ہے نا, یہ ایئر کرافٹ میں ہوتا ہے. جی جی بالکل میم, کیونکہ ایئر کرافٹ میں بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کیونکہ 2 پائلٹس ہوتے ہیں, تو کرو ریسورس مینجمنٹ ہم کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کے لیے کمپلیمنٹ کرتے ہیں, ایک دوسرے کی ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. تو یہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ ہم 2 جا رہے ہیں تو میں اکیلا جہاز فلائی کروں گا. ان کیس اسپیشلی ان ایمرجنسیز مجھے پورا فاطمہ پہ کانفیڈنس ہے, اور میں آئی ایم لکنگ اپ ٹو ہر کہ وہ مجھے ہیلپ آؤٹ کرے اور ہم سیفلی ایئر کرافٹ کو اور فلائٹ کو ایگزیکیوٹ کریں. تو اٹس اے ٹیم ایفرٹ, اور جو ہم مل کے کرتے ہیں. اچھا فاطمہ, کتنا میوچل ڈیسیجن ہوتا ہے, اور میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ جب آپ کوئی سجیشن دیتی ہیں تو اس کو کس طریقے سے کیٹر کیا جاتا ہے, کس طریقے سے اس کو سنا جاتا ہے؟ اب ذرا میں فاطمہ کی رائے بھی لے لوں. جب کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے تو ہمیں اسپیشلی اس کے کورسز کروائے جاتے ہیں کرو ریسورس مینجمنٹ کے. ڈیسیژن چاہے لیڈی کو پائلٹ کا ہو یا میل کو پائلٹ کا, اس کا ایسا کوئی ڈفرینس نہیں ہوتا. چونکہ ہماری پاکستان ایئر فورس میں وومن امپاورمنٹ پہ بھی کافی زور دیا جاتا ہے, تو
کبھی مجھے یہ فیل نہیں ہوا کہ میں اگر لیڈی کو پائلٹ ہوں تو میں اگر کوئی مشورہ دے رہی ہوں تو اس کو کسی نے اہمیت نہ دی ہو. اس کو بھی اتنی اہمیت دی جاتی ہے جتنی کوئی میل کو پائلٹ مشورہ دے. اچھا فاطمہ، ناؤ اٹس روٹین، کیونکہ آپ کو کافی عرصہ ہو گیا فلائنگ کرتے ہوئے، یا پھر جب بھی ایئر کرافٹ میں بیٹھتے ہیں اس طرح پوری تیاری ہوتی ہے، کاکپٹ میں بیٹھنے کے بعد ایک خاص قسم کے جذبات ہوتے ہیں جو آتے ہیں کہ فلائنگ کے لیے جا رہے ہیں، یا فلائی کرتے ہوئے دماغ میں کیا چل رہا ہوتا ہے؟ بہت ہی اچھی فیلنگ ہوتی ہے سب سے پہلے جب آپ فلائی کر رہے ہوتے ہیں. جو ایک بات جو پہلے دن سے فلائی کرتے ہوئے جو آج تک ہمارے مائنڈ میں ہے کہ ہم اپنے ملک کے لیے فلائی کر رہے ہیں، ہم اس کی خدمت کے لیے پرفارم کر رہے ہیں، اور اس میں کبھی بھی ہمارا ذاتی مفاد یا شو مین شپ نہیں شامل ہوتی. تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ کس نیچر کا مشن ہے اور وہ ہم نے کمپلیٹ کر کے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچا کے ہم نے لینڈ کرنا ہے. اچھا کامن، مجھے یہ بتائیے گا کہ دشمن کا جب خیال آتا ہے، انڈیا کا خیال آتا ہے، پھر 27 فروری کا واقعہ، پھر ابھینندن، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو آپ فلائنگ کرتے ہوئے ذرا یہ بھی جوش و جذبہ ابھرتا ہے جب دشمن کا خیال آتا ہے تو وہ بھی کچھ ایڈ کرتا ہے جذبے کے اندر؟ میم کوئی اس میں شک کی بات ہے ہی نہیں. فلائنگ میں ہی نہیں، صرف ہم جب روز اٹھتے ہیں تو ایک موٹیویشن اور ایک جذبے کے ساتھ آتے ہیں، اور اس میں اللہ تعالیٰ کا بھی کرم ہے کہ وہ جیسے 27 فروری کے واقعے میں اللہ تعالیٰ نے عزت دی، ہمارا حوصلہ تھا، ہمت تھی، ٹیم ایفرٹ تھی، ٹیم ورک تھا. تو ہمیشہ ہمارے لیے یہ ایک موٹیویشن ہوتی ہے جو ہمارے ساتھ ہوتی ہے، جس کے پیچھے ہارڈ ورک شامل کر کے ہم ہمیشہ تیار رہتے ہیں کہ دشمن جس ٹائم اپنی سرحدیں ہماری سرحدوں کی طرف نظر اٹھائے تو ہم ان کو منہ توڑ جواب دیں گے انشاءاللہ. فاطمہ، جب یہ خبر آئی ابھینندن والی اور کہ 2 جو ہے وہ جہاز گرائے جا چکے ہیں، پاکستان آرمی نے گرا دیے ہیں، آپ کدھر تھیں؟ کس طرح سیلیبریشن ہوئی تھی اس کی، اور اس وقت کیا ماحول تھا؟ اس وقت ہم سارے بیس میں موجود تھے. جیسے یہ خبر ہمیں ملی تو سارے کے سارے پائلٹس واپس اپنے اسکواڈرن میں پہنچ گئے، اور وہاں پہ ایک جشن کا سما تھا. وہاں پہ اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے جا رہے تھے. مطلب جو بیس کے اوپر جو جوش و ولولہ، اس کا بہت جو ہے کوئی مقابلہ نہیں ہے. مطلب ناٹ ایکسپریس ان ورڈز نا. آپ کہاں تھے کامن؟ آپ تھے یہاں پہ، آپ نے بھی اس کو دیکھا، ایکسپیرینس کیا کہ وہ کیا ہو رہا تھا، سیلیبریٹ کیسے کیا؟ جی میم، ہم اسکواڈرن میں ہی تھے اور ہم نے سیلیبریٹ کیا. کافی اللہ اکبر کے نعرے تھے، جوش تھا، ولولہ تھا، اور ایک موٹیویشن لیول تھا، ایک بوسٹ تھا جو کہ 27 فروری کے دن ہم نے انجوائے کیا. اور ایک کنوکشن آئی اس کے بعد سے کہ اگر ہم جس طرح پلان کرتے ہیں، جس طرح ٹرین کرتے ہیں، جس طرح ایفرٹ کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اسی لحاظ سے صلہ دیتا ہے اور ہمیں اس کا پھل. اور انشاءاللہ آگے بھی ہم لوگ قوم کی خدمت کے لیے اور اپنے گھر کو بچانے کے لیے ہمیشہ کام کرتے رہیں گے اور اسی طرح ایفرٹس کرتے رہیں گے انشاءاللہ. چلیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر رہے. شاہینوں کی ہے یہ فضا، اللہ اکبر، شاہین کا ایمان ہم جان رہے. اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایئر کرافٹ جو ابھی اوپر سے گزر کے گیا تھا وہ بہت نیچے آ چکا ہے، 200 فیٹ پر ابھی کچھ دیر پہلے میں نے دیکھا، اور اب یہ جو ایئر کرافٹ ہے یہ لینڈ کر چکا ہے. اتنے امیزنگ قسم کے شاٹس اس وقت لگ رہے ہیں. واو، اٹس اے سیریسلی اٹس اے واو فیل. آپ میں وہ ایکچولی آج کے دن کی مناسبت سے اگر دیکھا جائے تو وہ ایک جذبہ ابھر جاتا ہے، اور جب اس کے بریکس لگتے ہیں تو اس کی آواز میں جو گرج ہوتی ہے وہ آپ کے جذبات کو ایک دفعہ جو ہے وہ ابھار دیتی ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ کس طریقے سے وہ اب بالکل بریکس لگ چکی ہیں، لینڈنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے، اور یہ جو ایئر کرافٹ ہے یہ لینڈ ہو چکا ہے. بازی لگا دیں گے ہم، تجھ کو دکھا دیں گے ہم، شاہینوں کی ہے یہ فضا، اللہ اکبر، شاہین کا ایمان ہم جان رہے ہیں، دیکھا تو نے اپنا انجام. میں پہنچ چکی ہوں میٹ آفس کے باہر، اور میٹ آفس کی امپورٹنس جو ہے اس کو کسی بھی طریقے سے بالکل اگنور نہیں کیا جا سکتا، بیکاز میٹ آفس کا بڑا کی رول ہوتا ہے. فلائنگ کے حوالے سے میٹ آفس الاؤ کرتا ہے تو فلائنگ ہوتی ہے، اگر نہیں کرتا تو فلائنگ نہیں ہوتی ہے. میرا وطن میرے سینے. السلام علیکم رابعہ، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، اللہ کا شکر. اچھا رابعہ، مجھے یہ بتائے گا کہ کون سی ایسی ویدر کنڈیشنز ہوتی ہیں جس کے اندر آپ لوگ بالکل الاؤ نہیں کرتے کہ فلائی ہونی چاہیے؟
नॉर्मली जब थंडर हो रहा हो, हमारे पास थंडरस्टॉर्म रेन स्टार्ट हो रही हो, या सराउंडिंग के अंदर एक्टिव सेल्स बने हो जिसको हम ठंडी एक्टिविटी कह रहे होते हैं, उस टाइम पे हम अवॉइड करते हैं कि एयरक्राफ्ट जो है वो एयर में ना जाएं, क्योंकि इनकी सेफ्टी जो है वो हमें मॉनिटर करनी पड़ती है। राबिया, कैसा एक्सपीरियंस है एयरफोर्स के साथ काम करने का? आप खातून हैं, एयरफोर्स में होना एक चैलेंजिंग किस्म की जॉब बाहर समझी जाती है। आम लोग इसको समझते हैं कि फोर्सेस में जो खवातीन काम कर रही होती हैं बड़ी बहादुर होती हैं, निडर होती हैं, हौसले वाली होती हैं, और बड़ी अहम रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपके पास है कि आपको एग्जैक्टली वेदर को देख के जो है वो बताना होता है। पायलट खतरे में होता है, एयरक्राफ्ट खतरे में होता है। कैसा महसूस होता है यहाँ पे काम करके? इनके साथ काम करते हैं तो बहुत अच्छा फील होता है। एक टीम लगती है, मतलब लगता है कि हम कुछ इम्पोर्टेंट कर रहे हैं इनकी मिशन प्लानिंग्स के अंदर, इनको एयरफोर्स के अंदर एक एक्टिव रोल प्ले कर रहे हैं। ऑब्वियसली टफ होता है, 24 आवर जॉब है, 24 आवर विजिलेंट रहना पड़ता है। यहाँ पे टाइमिंग्स ऑन एंड ऑफ चेंज होती रहती हैं, कभी आफ्टरनून ड्यूटीज होती हैं, कभी नाइट ड्यूटी होती है, उसके ऊपर प्रॉपर सारा यहाँ पे जैसे मेट स्क्वाड्रन में वेदर तो 24 आवर्स में हमें होती है। बहुत शुक्रिया राबिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। थैंक यू सो मच। हम जाग रहे हैं, देखा तूने अपना अंजाम, अल्लाह अकबर, शाहीन का और अभी मैं पहुंच चुकी हूँ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के बाहर, और यहाँ मैं खड़ी हूँ। और इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की भी जो अहमियत है उसको भी किसी तरीके से रद्द नहीं किया जा सकता, बिकॉज इंजीनियरिंग जो है वो आपके एयरक्राफ्ट को अंदर से देख रहा होता है, बाहर से देख रहा होता है, और इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट ही होता है जो आपके एयरक्राफ्ट को फ्लाइट के लिए फिट करार देता है, तो ही आप फ्लाई जो है वो कर सकते हैं। और यहाँ पे भी जब हमने देखा कि इंजीनियरिंग में भी खवातीन जो है वो किसी से पीछे नहीं है। मेरे साथ फ्लाइट लेफ्टिनेंट दुर्रे नायाब जो हैं वो मौजूद हैं, और उनसे मैं बात करूंगी। बहुत शुक्रिया दुर्रे नायाब, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। अच्छा दुर्रे नायाब, मुझे ये बताइएगा कि बहुत इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट, एंड मुझे तो शायद अपनी फहम के मुताबिक थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड और बहुत निटी-ग्रिटीज वाला डिपार्टमेंट ये लग रहा है कि आपको एक एक चीज़ चेक करनी पड़ती है, और जब तक आप फिट नहीं करा देते एयरक्राफ्ट को, वो फ्लाई नहीं कर सकता। मेनली किस किस्म की जिम्मेदारियाँ होती हैं जो यहाँ पर आप सर अंजाम दें? आपने बिल्कुल इसको सही तरह से समझा है। दिस इज़ अ वेरी डिफिकल्ट एंड वेरी चैलेंजिंग जॉब, क्योंकि हमारे पास इंजीनियर्स हैं जो कि सबको जो है एज जो इंजीनियरिंग में देख रहे हैं, हमारे पास इंजीनियर्स हैं जो सबको मॉनिटर कर रहे होते हैं, सुपरवाइज कर रहे होते हैं। हमारे पास टेक्नीशियंस हैं जो कि एक बहुत लंबे प्रोसेस के बाद और ट्रेनिंग के बाद हमारे पास आते हैं कि इन कंपोनेंट्स जो जहाज़ के ऊपर लगे हुए हैं, इन सब कंपोनेंट्स को सर्विसेबल करना, इनको देखना कि ये 100% फिट फॉर फ्लाइंग है, उनकी क्वालिटी कंट्रोल करना, उनके ऊपर मेंटेनेंस करना, दिन रात उस जहाज़ के ऊपर इटसेल्फ मेंटेनेंस करना, उसके जो छोटे छोटे जितने भी पुर्जे हैं, लाइक द मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ वायर्स इन एन एयरक्राफ्ट, उसके ऊपर थाउजेंड्स के हिसाब से कंपोनेंट्स हैं, तो उन सब को एक टाइम के बाद उनको देखना कि उनकी वो बिल्कुल फिट हैं। अच्छा मुझे ये बताइएगा दुर्रे नायाब कि कभी ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ या फिर आप लोगों को इस तरह के इंसिडेंट के लिए तैयार किया जाता है कि जब एयरक्राफ्ट जो है वो हवा में होता है एंड पायलट्स को कोई मुश्किल पेश आ रही होती है इक्विपमेंट को लेके, वो सारा जो मशीनरी वहाँ पर लगी होती है, तो भी आपसे रब्ता किया जाता है कि आप एयर ट्रैफिक कंट्रोल के साथ रब्ता करते हैं? किस तरह से फिर उस डिफिकल्टी को जो है वो वर्केबल किया जाता है? उस टाइम पे ये होता है कि जो हमारे पायलट्स होते हैं वो ATC से रब्ता करते हैं, और हम भी ATC के साथ मोटरोला पे हम ऑन कॉल रहते हैं ऑल द टाइम। तो हमारे पास यानी यहाँ पे फुल 100% तैयारी होती है। हमारे पास जैसे क्रैश टेंडर्स हो गए, और हमारे पास जो क्रैश किट्स तैयार होती हैं कि अगर खुदा ना खास्ता कुछ ऐसा हो भी जाता है, वी आर देयर रेडी टू रेस्क्यू द एयरक्राफ्ट एंड द पायलट। एंड अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ही होता है कि पायलट्स को भी दुर्रे नायाब कोई ट्रेनिंग दी जाती है कि इन केस ऑफ इमरजेंसी, जिस तरह के ऊपर जाके कोई चीज़ वर्केबल नहीं रहती है, तो पायलट्स को भी एक जो है वो आइडिया हो कि ये जो मशीनरी है इसको किस तरीके से जो है, कुछ इस तरह का कोई कोर्स होता है पायलट्स के लिए भी? डेफिनेटली पायलट्स इसके बारे में डेफिनेटली बेहतर बता सकते हैं, लेकिन एज पर इंजीनियरिंग हम ये बता सकते हैं कि पायलट्स के अपने बहुत एक्सटेंसिव चेक्स होते हैं, वो उनको याद होते हैं, उन्होंने इस तरह से याद किए होते हैं दैट दे नो देम ऑन देयर फिंगर टिप्स, यानी वो कोई चेक मिस नहीं करते। अगर खुदा न खास्ता ऐसा मसला आ जाता है, वो अपने चेक्स फॉलो करते हैं, ATC वाले अपने चेक्स फॉलो करते हैं, हम अपने चेक्स फॉलो करते हैं, और जो हमारे प्रोसीजर्स हैं वो इतने डिफाइंड हैं, रिफाइंड हैं, प्रैक्टिस्ड हैं कि हमें पता है कि इस टाइम पे अगर कोई ऐसी चीज़ होती है तो हमने कहाँ जाना है, क्या करना है, किससे बात करनी है, उस टाइम पे क्या एक्शंस हमें लेने हैं। तो इन चीज़ों की हमारी प्रैक्टिस भी होती रहती है, बात भी होती रहती है, हम डेली इनके ऊपर मीटिंग्स भी करते हैं, इनके ऊपर डिस्कशन, और पायलट्स डेफिनेटली अपनी चेकलिस्ट उनकी बिल्कुल 100% उनको आता है। थैंक यू सो मच दुर्रे नायाब, नाइस मीटिंग यू।
सारा वकार मैं हूँ, शुजातों का कुमार मैं हूँ, वतन की मिट्टी में तेरे। अभी मैं एक बड़े ह्यूज से एयरक्राफ्ट के साथ खड़ी हूँ, C-130 से कहा जाता है, और मेनली जो इसका काम होता है वो कार्गो से रिलेटेड होता है, क्योंकि बहुत बड़ा प्लेन है तो इसमें इसी तरह के जो काम हैं वो होते हैं। लेकिन जो मेरे साथ फ़्लाइट लेफ्टिनेंट शानज़े मौजूद हैं, वो इस एयरक्राफ्ट के साथ कुछ काम करती हुई हमें नज़र आ रही थी, तो मैं इसलिए यहाँ पर आई और मैंने कहा कि मैं इनसे पूछती हूँ कि ये जो है ये क्या काम कर रही हैं। ऑब्वियसली इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से रिलेटेड यकीनन होंगी जो एयरक्राफ्ट की इंस्पेक्शन वगैरह ये कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम शानज़े, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम मैम, आई एम फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। इतने ह्यूज से एयरक्राफ्ट के साथ आप खड़ी हुई हैं और इतनी दुबली पतली नाजुक सी प्यारी सी आप हैं, मुझे ये बताइएगा कि आपके जो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है जिसमें आपको इतने बड़े बड़े एयरक्राफ्ट की इंस्पेक्शन करनी होती है, क्या चैलेंजेस होते हैं? मैम ये इंजीनियरिंग जो विंग है इसका जो टास्क होता है ये एक असल में बहुत ही रेगुलर और बहुत ही इंस्पेक्शंस इसके अंदर इन्वॉल्व होती हैं, और वो हमारी प्री फ्लाइट, थ्रू फ्लाइट, पोस्ट फ्लाइट इंस्पेक्शंस होती हैं जो जहाज़ के उड़ने से पहले, जहाज़ के उड़ने के बाद हम लोग इंस्पेक्शंस करते हैं। तो इसके अंदर एक बहुत ही डेडिकेटेड तरीके से एक एक डिटेल के अंदर चीज़ चेक की जाती है ताकि जहाज़ फ्लाईवर्दी बन सके, और हमारा मैंडेट ये होता है कि हमने अपनी सर्विसिबिलिटी और रिलायबिलिटी जहाज़ की दोनों को हम लोगों ने इंश्योर करना होता है। और चैलेंजेस इसके अंदर डेफिनेटली टाइम कंज्यूमिंग भी होता है, और साथ में हमने सेफ्टी इंश्योर करनी होती है ताकि कोई भी मसला इस किस्म का ना आ सके जिससे पायलट को कोई हिंड्रेंस क्रिएट हो जाए। अच्छा, एक और चीज़ शानज़े, वर्किंग एनवायरनमेंट किस तरह का होता है जब आप मिल के काम कर रहे होते हैं और वो सारी चीज़ें किस तरह महसूस होता है एयरफोर्स के साथ? एक तो पहले मुझे ये बताइए काम करना। मैम अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी प्राउड टू बी द पार्ट ऑफ पाकिस्तान एयरफोर्स। एक इतनी डिग्निफाइड ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट होना, आई रियली फील प्रिविलेज्ड। सेकेंडली, एक जो इन्वायरमेंट हमारा एयरफोर्स का है ये बहुत कंफर्टेबल है फॉर बीइंग अ लेडी ऑफिसर, और चैलेंजिंग इस लिहाज से है कि डेफिनेटली इट इज़ डिमांडिंग। हम लोगों की इंस्पेक्शंस डे एंड नाइट वी आर वर्किंग, और इस इधर हम लोग बिकॉज एयरक्राफ्ट डजंट नो दैट व्हाट द जेंडर इज़, सो वी हैव टू पुट इन 100% डेली, और एक नया दिन जब शुरू होता है तो उसके अंदर हमें रोज़ 100% अपना देना होता है, बिकॉज वी कैन नॉट टेक जस्ट 1% रिस्क फॉर एनीथिंग। तो इट इज़ चैलेंजिंग, बट ऑन द सेम टाइम जब एक सेंस ऑफ अकम्पलिशमेंट आपको मिलती है तो दैट इज़ आई थिंक वर्थ इट। व्हाई एयरफोर्स एंड व्हाई दिस फील्ड? मुझे शुरू से ही हमेशा से शौक था कि टू डू समथिंग चैलेंजिंग, और एट द सेम टाइम आई एम अ वेरी पेट्रियाटिक पर्सन। तो मुझे पाकिस्तान को सर्व करना था किसी भी डोमेन में रह के। तो आई थिंक बीइंग इन मिलिट्री, ईदर इट्स आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और एनी प्रोफेशन you are in, if you are putting in 100% of you and you have that aim that we want to raise the name of Pakistan, so that gives you the sense of accomplishment. For me, being in military, being in Pakistan Air Force, I get that thing. तो इसलिए मुझे इस प्रोफेशन में रहकर इधर काम करना, तो I feel that accomplishment. इस वक्त हम ऑफिसर इंचार्ज अकाउंट्स स्क्वाड्रन महनाज साहिबा के साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम महनाज, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप बड़ी अथॉरिटेटिव पोजीशन पे बैठी हुई हैं, सारे फाइनेंसेस आपके जो है अंडर। फाइनेंशियल एडवाइजर टू द बेस कमांडर। अच्छा, किस तरह से काम होता है आपके डिपार्टमेंट में, ख़ासतौर पर अगर पूछा जाए फंड्स को रिलीज़ करना, नॉर्मल रूटीन में क्या जिम्मेदारियां होती हैं जो आप लोग सर अंजाम दे रहे होते हैं, सैलरीज होती हैं, उसके अलावा क्या क्या चीज़ें बीच में आती हैं? देखिए, फाइनेंसेस जो है ना वो एक ज़िंदगी का बहुत अहम हिस्सा है। बगैर फाइनेंसेस के कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, ना कि इंडिविजुअल जो है पीस ऑफ माइंड रख सकता है, ना ही कोई जो ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें वो तमाम का दारोमदार जो है फाइनेंसेस पे रहता है। इसी तरह पाकिस्तान एयर फोर्स में जो है आई बीइंग द अकाउंट ऑफिसर ऑफ PA नूर खान, मेरी जो रोल एंड टास्क है उसमें यह है कि आई हैव टू प्रोवाइड फाइनेंशियल सर्विसेज टू द ऑफिसर्स, मेन एंड सिविलियन। इसके अलावा जो है हमारे यहाँ जो रिटायर्ड केसेस हैं, जो शहदा से रिलेटेड केसेस हैं, उनकी इवन फैमिलीज ऑफ द डिसीज जो हैं उनसे रिलेटेड कोई भी फाइनेंशियल मैटर जो है वो सारा का सारा हम लुक आफ्टर करते हैं।
اور اس ٹائم جو ہے اس کے علاوہ جیسے اگر آپ بات کرتی ہیں سنس اٹس آپس بیس آپریشنل ایک بیس ہے, اس میں جو ہے سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ فیکٹر ہے دیٹ از ریلیز آف فارن امپریسڈ ایڈوانسز. تو اس سلسلے میں بھی جو ہے جس ٹائم بھی پاکستان کو کسی بھی ٹائم جو ہے ہماری یہاں سے کوئی بھی جہاز موو کرتا ہے ویدر اٹس فار ان لینڈ یا کوئی فورن, جیسے ابھی کوئی سیلاب کا کوئی مسئلہ ہو جائے, کہیں بھی ہماری کوئی ضرورت آئے, تو اس میں جو ہے جس ٹائم بھی کوئی یہاں سے پائلٹ اپنا جو ہے جہاز لے کر جاتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی ان کو فائنینسز کی ضرورت ہوتی ہے. اچھا مہناز, مجھے ایک اور ایونٹ کے بارے میں پوچھنا ہے. 27 فیب کو ایئر فورس میں پورے پاکستان میں آرمی میں نہیں بھولا جا سکتا, اور اس کو بھلایا بھی نہیں جا سکتا, اور ہمیں اس کو ہر سال سیلیبریٹ بھی بالکل کرنا چاہیے اپنی جیت کے طور پر, اپنی فتح کے طور پر, اپنی جو فورسز ہیں ان کی کامیابی کو یاد کرتے ہوئے. میں یہی آپ سے جاننا چاہوں گی کہ کیا فیل تھی, سینس آف accomplishment, سینس آف اچیومنٹ, اسی طرح سے سیلیبریٹ کیا جس طرح سے وہاں پائلٹس نے کیا, وہی اسی طرح سے خبر آئی, جب خبر آئی تو کیا تھا ماحول یہاں پہ؟ جب یہ خبر آئی تھی تو جیسے اللہ اکبر کے نعرے وہاں لگے تھے اسی طرح ہی یہیں پہ سیلیبریٹ کیا گیا تھا. ایک وہ خوشی جو تھی نا وہ آپ بیان نہیں کر سکتے لفظوں میں. ایک وہ جو جیت کی خوشی کے ایک جو ہے ایک محاذ پہ گئے, اور اس ٹائم جو جنگیں ہوتی ہیں نا جہاں پہ آپ کو ضرورت ہوتی ہے نا آپ کا مین مٹیریل کی ہم بات کرتے ہیں کہ یو نیڈ ٹو ہیو اے پراپر ٹریننگ مین مٹیریل, اور ایک جو فیکٹر ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے کہ حب الوطنی کا, ایک جو ایک چیز جسے کہتے ہیں نا کہ اپنے ملک کے لیے میں کچھ کر جاؤں, وہ چیز جو جب ایلیمنٹ ہوتا ہے نا تو پھر اس کے لیے جان کی پرواہ نہیں ہوتی, دن نہیں ہوتا, رات نہیں ہوتی ہے. بڑی اچیومنٹ فیل ہوئی ہوگی ایئر فورس کے سر یہ تاج سجا. آپ یقین کریں جو ہے اگر وہ چیف سے لے کے جو ہے نیچے اگر ہمارے پاس کوئی کلاسکر بھی جو ہے نا, اگر وہ بھی جو تھا اس کے چہرے پہ اس دن جو خوشی تھی ہر پاکستانی کے چہرے پہ تھی, تو اندر تو آئی کین امیجن کہ کیا ماحول ہوگا. بہت شکریہ مہناز, تھینک یو سو مچ, تھینک یو ویری مچ, نائس میٹنگ یو. کا سارا وقار میں ہوں, شجاعتوں کا خمار میں ہوں. اور پروگرام کے اختتام کی جانب ہم بڑھ رہے ہیں, اور اس وقت میں موجود ہوں نور خان گیلری میں. جس بلڈنگ میں ہوں وہاں پر میس بھی ہے, اکٹھے ہوتے ہیں آفیسرز, کھانا وانا کھاتے ہیں, اور اس طرح کی گیلریز کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہاں پر جو تصویریں لگائی جاتی ہیں, جو اپنے شہداء کے, اپنے غازیوں کے کارنامے, ان کی تصاویر کو آویزہ کیا جاتا ہے, تو ایک موٹیویشن یقیناً جو ہے وہ جوانوں کو ملتی ہے. میرے رائٹ سائڈ پہ غازی وال بھی ہے جس کے اوپر جو تمام غازی ہیں ان کی تصاویر کو آویزہ کیا گیا ہے, تو یہ واقعی ایک بڑی موٹیویشنل قسم کی ایک چیز ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک اور ڈپارٹمنٹ سے, ایک اور خاتون سے بھی ملوانا چاہوں گی جو کہ ایک بڑے اہم ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہی ہیں, وہ ہے جی آئی ٹی کا ڈپارٹمنٹ, انفارمیشن ٹیکنالوجی. وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ ہم آہستہ آہستہ بہت زیادہ ٹیکنالوجی کے اوپر جو ہے وہ ریلائی کرنا شروع ہو گئے ہیں, اور یقیناً اسی طرح سے ایک اہم ڈپارٹمنٹ ہے یہ ایئر فورس کا. اور اس اہم ڈپارٹمنٹ میں خواتین نہ ہوں یہ نہیں ہو سکتا, خواتین یہاں پر بھی موجود ہیں. میرے ساتھ فلائٹ لیفٹیننٹ وجیحہ موجود ہیں. السلام علیکم وجیحہ. وعلیکم السلام, بالکل ٹھیک ہے. اچھا وجیحہ, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہاں پر آئی ٹی کے ڈپارٹمنٹ میں کس طرح سے جو ہے وہ کام ہو رہا ہے, کس طرح سے آپ سپورٹ کرتے ہیں ایئر فورس کو, ان کے لیے کس قسم کا کام جو ہے وہ آپ سر انجام دے رہے ہوتے ہیں؟ اس سلسلے میں جو ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی نے جو ہے بہت زیادہ ایکسیلنگ رول ادا کیا ہے, چاہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہو, کلاؤڈ کمپیوٹنگ ہو یا بگ ڈیٹا ہو, اور آل آف دا فیلڈز آر ایکسیلنگ under the umbrella of IT in line with the Chief of Air Staff vision. وجیحہ, آخر میں ایک میسج آپ سے لینا چاہوں گی. خواتین جو پاکستان ایئر فورس کو جوائن کرنا چاہتی ہیں, کیسا ماحول ہے, کس طرح کی ٹریننگز ہوتی ہیں, اور کیا زیادہ ڈرنے والی بات تو نہیں ہے, بیکاز لڑکیوں کے لیے ہارڈ ایک پروفیشن اس کو سمجھا جاتا ہے, کیا میسج دیں گے؟ ٹو بی ویری فرینک کہ لیڈیز کے لیے بہت زیادہ جو ہے نا خواتین خاص طور پہ سوچتی ہیں کہ بہت آ گئی ہیں تو بس اس میں جو ہے نا بہت زیادہ شدید قسم کی رگڑا ہوگا یا کچھ اس طرح سے. یہ ایک طرح سے آپ کو مضبوط بناتا ہے, اسٹرانگ بناتا ہے, اور پاکستان کو ایکسل کرنے کے لیے اسٹرانگ لیڈیز کی ضرورت ہے. شجاعتوں کا خمار میں ہوں. آئی ہوپ کہ آج
آج کا شو جو ہے وہ کافی موٹیویٹنگ قسم کا شو ہوگا خواتین کے لیے. اینڈ آئی ایم فیلنگ سو پراؤڈ اپنی پاکستان کی خواتین پر اور اپنی ایئر فورس میں کام کرنے والی خواتین پر جو کتنے زبردست طریقے سے کام کر رہی ہیں, اتنا اچھا کام کر رہی ہیں, اتنی کانفیڈنٹلی کام کر رہی ہیں. میں ایک بار پھر ان کو میسج دینا چاہوں گی کہ آئی ایم سو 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 پراؤڈ آف یو. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.